अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं जावेद इकबाल। वेलकम करता हूं आपको अपने चैनल नेशनल बर्ड फार्म के अंदर। दोस्तों आज जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं आज आपको ब्रीडिंग प्रोग्रेस इनकी चेक कराऊंगा, क्योंकि जो पिछली जो सेशन था उसमें काफ़ी चेक्स निकले थे। अब शायद अंडे आ गए हैं, आपको दिखाएंगे। दोस्तों अगर इससे पहले अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और साथ वाले बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, ताकि मैं जो भी वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करूँ हमेशा नोटिफिकेशन के ज़रिए आपके पास पहुँच जाए। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, कुछ इनकी प्रोग्रेस आपके साथ शेयर करते हैं। ये देखें माशाल्लाह से ये नीचे काफ़ी पेयर बैठे हुए हैं, ये आपके साथ अभी मैं शेयर भी करूँगा। ये देखें, ये देखें, ये तकरीबन 2 फीमेल्स हैं, ये एग्स ले किए हुए हैं। पहले तो इसमें एक और फीमेल भी बैठी थी। ये देखें अब 2 फीमेल बैठी हुई हैं, इसने एग ले कर रखे हैं। ये देखें, ये देखें माशाल्लाह से, ये देखें माशाल्लाह से, ये देखें माशाल्लाह से ये 2 फीमेल बैठी हुई हैं। अभी इसके नीचे चेक कराएंगे, आपको इसके नीचे दिखाएंगे अभी। ये देखें, ये माशाल्लाह से 2 फीमेल बैठी थी। कितने एग्स हैं? ये तकरीबन 6 एग्स लेके हुए हैं। ये 3 फीमेल्स बैठी थी। ये देखें, आप एग्स चेक करें। ये अभी 6 एग्स पड़े हुए हैं, एक टूटा हुआ भी शायद ये ख़राब हो गया था। ये देखें, ये देखें ये टूटा हुआ है, ये एग इसी के अंदर पड़ा हुआ था। बाकी तकरीबन 5 एग्स पड़े हुए हैं इसके अंदर। माशाल्लाह से अच्छी प्रोग्रेस हो रही है, लेकिन इसके अंदर 3 फीमेल्स मैंने खुद देखी थी बैठी हुई थी, इसलिए 3 फीमेल ने एग्स लेके हुए हैं। ये देखें, ये देखें माशाल्लाह से ये दूसरा आपको हम दिखाते हैं। दूसरी जो इसके अंदर हमने प्लेट लगाई हुई है, मिट्टी की प्लेट, इसी के अंदर ये ब्रीड करते हैं। ये देखें ये दूसरा घोंसला है, इसमें फीमेल बैठी हुई है, एग्स ले कर रखे हैं शायद। ये भी दिखाते हैं आपको। ये देखें माशाल्लाह से बहुत ही अच्छी ब्रीडिंग प्रोग्रेस चल रही है। ये देखें, अभी इसको उठा के दिखाते हैं, इसको उठा के आप दिखाएंगे कितने एग्स लेके हुए हैं। ये देखिए 6 एग्स लेके हुए हैं। 5 एग्स लेके हुए हैं, इसमें भी 2 फीमेल ने एग्स लेके हुए हैं, 2 से 3 फीमेल ने एक ही जगह पे। ये देखिए कॉलोनी में इस तरह होता है अक्सर, ये आप देखेंगे एक ही जगह पे 2 या 3 फीमेल एग्स ले कर लेती हैं। देखें, ये देखिए ये 2 थे जो अब मैंने आपके साथ कवर किए हैं। तीसरा आपको दिखाते हैं। तीसरा ये देखें, ये डब्बे के अंदर इसमें फीमेल बैठी हुई थी, ये भी आपको दिखाते हैं। इसके अंदर भी, इसके अंदर माशाल्लाह से ये खाली है। फीमेल तो इसके अंदर बैठी हुई थी, लेकिन एग्स अभी तक ले नहीं किया है। ये देखें, इस डब्बे के अंदर दिखाते हैं आपको। नीचे जो प्लास्टिक का डब्बा लगा हुआ है, ये देखें इसमें कितने एग्स लेके हुए हैं। ये 3 एग्स लेके हुए हैं, 3 एग्स लेके हुए हैं। ये देखें एक एग्स पुराना पड़ा हुआ था, 2 फीमेल ने न्यू एग्स लेके हैं आपके सामने। ये चेक करें माशाल्लाह से प्रोग्रेस आप चेक करें, बहुत ही अच्छी प्रोग्रेस चल रही है। ये देखें,
ابھی ایک ہفتہ پہلے ہی ان کے چیکس جو ہیں وہ نکلے تھے گھونسلوں میں سے، اب دوبارہ بریڈنگ شروع ہو چکی ہے۔ میں نے آپ کو بریڈنگ جو فارمولہ تھا وہ بھی میں نے چیک کرایا تھا پچھلی ویڈیو میں کون سا بریڈنگ فارمولہ یوز کرا رہا ہوں، وہ اینڈ والا چیک کراتے ہیں آپ کو۔ اس کے اندر فیمیل اوپر سے بیٹھی ہوئی تھی، یہ بھی آپ کو چیک کراتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بڑی مشکل ہوئی، اس کے اندر فیمیل بیٹھی ہوئی تھی۔ ابھی اٹھا کے دکھاتے ہیں آپ کو، یہ کور اٹھا کے دکھاتے ہیں، شاید کچھ نظر آ جائے۔ یہ دیکھیں، یہ ابھی خالی ہے۔ یہ اس میں سے، یہ دیکھیں اس میں بریڈ نکلی تھی پچھلے سے جو کور تھا اس کے اندر، یہ دیکھیں یہ بھی خالی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ تقریباً 6 سے 7 فیمیل جو ہیں ایگز لے کر رہی ہیں ماشاءاللہ سے، یہ بریڈنگ کر رہی ہیں۔ بریڈنگ سیزن اچھی چل رہی ہے اس سیزن میں، سردیوں میں بریڈ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ آج تقریباً 18 جنوری 2021 ہے۔ میں آپ کو بریڈنگ، کیونکہ سردیوں کی بریڈنگ سٹارٹ ہو چکی ہے۔ زیادہ اچھی بریڈنگ تو گرمیوں میں ہوتی ہے، اس لیے میں نے بریڈنگ فارمولہ یوز کرایا تھا، وہ بھی آپ کو چیک کرا رہے ہیں کہ ان کی بریڈنگ کیسی چل رہی تھی۔ یہ دیکھیں باجرہ جو میں یوز کراتا ہوں، یہ باجرہ میں یوز کراتا ہوں اسے۔ یہ دیکھیں، یہ دیکھیں فیمیل اکثر لڑتی رہتی ہے، اسی طرح ایگز بھی توڑ دیتی ہیں۔ یہ کس طرح لڑتی ہیں۔ اگلی ویڈیو میں آپ کو ان کا جو بریڈنگ سیزن کے علاوہ اور اس کی معلومات ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کس طرح ان کی بریڈنگ سیزن پر لایا جائے، سردیوں میں خاص طور پر۔ اگلی ویڈیو میں ان کا جو بریڈنگ مٹیریل ہے وہ کس طرح یوز کرنا چاہیے، گھونسلہ بنانے کے لیے کون سا مٹیریل ان کو دینا چاہیے، وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ جی دوستو، ابھی میں آپ کے ساتھ ان کی بریڈنگ پروگریس شیئر کر رہا تھا۔ ماشاءاللہ سے بہت ہی اچھی بریڈنگ پروگریس چل رہی ہے ان کی۔ دوستو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اس سے پہلے ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کر لیں، اور ساتھ والے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ میں جو بھی ویڈیو اپنے چینل پہ اپلوڈ کروں وہ ہمیشہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ کے پاس پہنچتی رہے۔ دوستو دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔